किसी टेलीविजन गंदा कुछ काम कहता है कि 2 हफ्ते से यानी बात ना मानकर आपको किसी का तरक्की खाना पड़े तो बाहर आ डाल मीडिया वाला जो रोल है वो प्ले करना चाहिए ना कि गुंडे बदमाश वाला जो है वो अनपढ़ जाहल और इतने पढ़े लिखे बंदे में जो फर्क है वो नजर आना चाहिए। उसका पारा हाई होने लगता है तो ये चीफ सेक्रेटरी साहब वो बीच में आ जाते हैं और वो कहते हैं मैडम अभी तो किसी दिनों में अभी इनको मौका दिया जाए। खबर ये है कि आजकल किस शोबे के लोगों से जो है वो तंग है या ये कह लें कि वो कौन से लोग हैं कि जो जिनसे वो अपनी मर्जी का काम लेना चाहती हैं ताकि वो आवाम को अपनी पार्टी के मंशूर के मुताबिक डिलीवर कर सकें। वो कौन से लोग हैं कि जो उनके आप कह लें कि रास्ते की रुकावट बनी इसी तरीके से इससे बात करेंगे। दूसरा चीज़ ये है कि आपको इल्म में है कि वज़ीर खेती के अली अमीन गड्ढापुर साहब ऐलान कर दिया है कि उनके सूबे का जो भी अफसर जो है या जो भी बंदा उनके वर्कर्स की बात ना माने तो उन्होंने अपने वर्कर्स को कह दिया था कि वो आप उनके साथ सीधे हो गए। मतलब कि अगर आपको उनका सर्दी फाड़ना पड़े तो आप फाड़ दें तो कोई परवाह ना करे। तो वो बहरहाल ये कोई तरीका तो नहीं है, ये फिल्म बनती हैं तो उनके इस बयान पर पंजाब की ये इतलात जो है उस्मा बुखारी है तो उन्होंने क्या कहा इसके बात करेंगे। तो चलते अब अपनी खबर को पहली खबर ये है कि हमें लम्हा न्यूज़ के जराए को ये बातें बताई गई हैं कि जब कहता है तो मुख्तलिफ महकमों की जब मीटिंग कंडक्ट कर रही होती है तो जाहिर सी बात है कि इसमें निकलने अफ्रीका महकमे का जो सेक्रेटरी साहब होते हैं और जो वज़ीर साहब होते हैं वो और इनके अलावा जो डिप्टी सेक्रेटरी साहबान होता है तो वो जब उनकी जो ब्रीफिंग जो है वो फैसले के मुझे का महकमे की ब्रीफिंग दे जब उससे वो उनको अपना क्या कहते हैं उस ब्रीफिंग पर वो जो उनको तो जब सेटिस्फैक्शन नहीं होती तो वो वज़ीर साहबा जो है वो उस मुतलका आप कह लें सेक्रेटरी साहब से जब वो पूछने लगती उनकी बात पूछ करने लगती या आप ये नहीं कहने के जब उस पर जानने का कोई प्रॉब्लम होता है तो उसी वक्त जो है वज़ीर साहब जो है सॉरी वज़ीर साहब ने कह दिया कि जो चीफ सेक्रेटरी साहब है वो मुदाखलत करते हैं और वो वज़ीर साहबा की तवज्जो इस जानिब मबज़ूल करवाते हैं कि मैडम अभी तो ये जो पूरा जो सेक्रेटरी साहब है इसको चार्ज पाते हुए अभी कुछ नहीं हुए हैं तो इसलिए अभी आप इसको वक़्त दें ताकि ये प्रॉपर जो है वो ब्रीफिंग बना करके जो है वो आपको दोबारा अच्छे तरीके से ब्रीफ कर सकें। तो ये हमें हमारे ज़राए के हवाले से इसी तरह की जो बाकी की मुख्तलिफ जो महकमे हैं ये चीज़ें वो रोज़ाना की बुनियादों पर आप कह लें कि 4-5 महकमों की मीटिंग कंडक्ट करती हैं बतौर मीडिया वगैरह सूबे की कप्तान तो हर महकमे की कारकर्दगी को देखना मीटिंग देना मुतलका फैसले मुतलका वज़ीर के जरिए ये भी उनका काम है। तो जब वो अपनी बात समझ नहीं आती जब वो उनका पारा हाई होने लगता है तो ये जो हमने आपको बताया तो चीफ सेक्रेटरी साहब जो है वो बीच में आ जाते हैं और वो कहते हैं कि मैडम अभी तो किसी दिनों में अभी इनको मौका दिया जाए ये किया जाए वो किया जाए। तो हमें जो ज़राए थे वो मालूम है कि वज़ीर साहबा का पारा इस वजह से हाई है वो चाहती है कि वो अपनी पार्टी के मंशूर के मुताबिक और जैसा कि उन्होंने पहले ही बताया था कि उनका मुकाबला जो है वो अपने वालिद मोहतरम नवाज साहब और अपने चचा जो है वाशिद साहब की कारकर्दगी से है। ये इन दोनों का बतौर खास नाम इसलिए आपको उन्होंने बताया था और आपके तो ये दोनों साहब जो है वो वज़ीर पंजाब की फाइट रहते तो वो उनका ये कहना है कि वो चाहती है कि वो अपने वालिद मोहतरम और अपने चचा से ज़्यादा अच्छे तरीके से परफॉर्म करते हैं ताकि लोगों को ये कहने का मौका मिल सके कि जैसे बुजुर्ग और वैसी ही औलाद ये मतलब कि जैसे बुजुर्गों ने सूबे की तरक्की करने की कोशिश की थी और वैसे ही आगे जो औलाद है वो भी उसी उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए आगे बढ़ रहे हैं।
ایک تو ہو گئی چل. اب دوسری بات اب کی تھی پہلی نیوز گندا کو کیا کہتا تھا کہ 2 ہفتے سے ہماری بات نہ مانے. میں اپنے گھر کو اس کو کہہ دیا تھا کہ پھر آپ بھی کیا وہ سیدھے ہو گئے اور بے شک اگر آپ کو کسی کا ترقی ماننا پڑے تو باہر ہاتھ ڈالیں. تو اس پر جو وزیر اطلاع پنجاب ہے جو خارج ہے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ تو کہ آپ کو اگر کوئی شکایت ہے تو اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. یہ کا طریقہ ہوتا ہے آپ کیا شروع کر دیتے کہ آپ کو اگر ان کے ساتھ بھی نہ پڑے گربان بھی کرنا پڑے بھی بات کرے تو کبھی جس چیز سے آئیں گے بالکل درخت ہو رہے ہیں. کبھی یہ محترمہ وزیرا پنجاب کے متعلق کوئی نہ کوئی بات کر سکتی ہیں, کبھی کسی کے متعلق بات کر سکتے, کبھی کسی کے متعلق. ان کا اس کو بخاری اس میں یہ کہنا تھا کہ ان کا یہ جو رویہ ہے یہ وزیر اعلیٰ والا نہیں, تو ان کی جو لینگویج ہے وہ بھی وزیر اعلیٰ والی نہیں ہے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ جیسے تیسے بھی وہ وزیر اعلیٰ بن چکے, بلکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ لینگویج پوری کرتی ہے. لیکن بار جیسے تیسے جو بن گئے ہیں تو ان کو وزیر اعلیٰ والا جو رول ہے وہ پلے کرنا چاہیے, نہ کہ گنڈے پر مارچ والا جو ہے. تو بعد میں ہم بھی یہی کہیں گے تو ان کو 12 ٹھیک ہے بیوروکریسی سے ہوتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا میں بار پروگرام میں کہتے ہیں یہ کرتے ہی اسی طرح سے, لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کسی کے ساتھ فزیکل ہونے کی کوشش کریں, لڑائی جھگڑا کو بات کریں, یا آپ لوگوں کو یہ ترغیب دے کر جو آپ گریبان پکڑ لیں گے سر پانے شروع کر سکتے. یہ کوئی طریقہ کار بیوروکریسی سے کام لینے کا ایک طریقہ ہے, حکومت سازی کا ایک طریقہ ہے. اور اپوزیشن کے دعوے کوئی نعرے باتیں اور ہوتی ہیں جب آپ کو کرنے آپ کسی طریقے کا مختلف ہو سکتے ہیں, تو پھر آپ کو اسی طریقہ کار کے آپ کو پسند کریں گے کرائم بھی کرنا. تو پھر یہ تو پھر ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک ان پڑھ جاہل اور ایک سمجھدار اور پڑھے لکھے بندے میں جو فرق ہے نظر آنا چاہیے. فرق کیا ہوتا ہے؟ رویے کا فرق ہوتا ہے, برقی اسٹائل کا فرق ہوتا ہے, لائف اسٹائل کا فرق ہوتا ہے. جب یہی آپ نہیں رکھیں گے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ لوگ کہنے سے مجبور ہو جاتے ہیں, تو آپ کو اس طرح کا رویہ جو ہے اختیار کرنا ہے آپ کو کہہ ہی نہ سکے کہ یہ جناب پڑھے لکھے جائے. تو میں امید کرتا ہوں کہ علی گنڈا کی کام جو بھی وزیر اعلیٰ والی جو نوکری ہے وہ استعمال کریں اور کوشش کریں گے کہ وہ اپنے چیئرمین کے ویژن پر پورا اتنے سے ہونے کی عوام سے ڈلیوری کر سکیں. اب تک کی چیزیں آتے یہ ہے کہ کے پی کے جو لوگ ہیں وہ بھی مزدوری کرنے کے لیے تیار ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ کے پی کے میں لنگر خانی جائے گی, تو آپ نے وہاں لنگر خانی چھوڑنے تو وہاں ان کو کیوں وہاں ان کو اپنی مقامی جو ہے وہ جگہ پہ کیوں ہی آپ روزگار میں جا سکتے کہ ان کو پنجاب نہ آنا پڑے. بہرحال میں دیکھتا ہوں کہ کب تک علی گنڈا کی اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ.